बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस दा अबू सईद अल-खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दा फरमाई थी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओ फरमाइला ला तुसाहिबु इल्ला मुमिना, मलगरतिया मकवा मगर द मोमिन सड़ी सरा द दीनदारा मुसलमान सड़ी सरा। मलगरतिया द मोमिनानु सरा जोड़ा और दी हदीस मफहूम बानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर अहदीस मुबारक था। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइली अलमरउ अला दीनी खलीलिही फलयंजुर अहदुकुम मन युखालिल। सड़े दखपल मलगरी पर दिन बांधे दे यौ कस दिस्ता सुनऊ गुरी ची मन युखालिल चासरा दे अंडे वाली औ मलगर त्यादा देव जन द मलगरतिया ढेर घट असर हुई कचेरता अल्लाह जल्ल शानहू दता मलगरतिया द दीनदारो खल्को सरा जोड़ा करला उस्ताद जिंदगी की वाला दीन रहो आओ क दीनदारो खल्को सरा नवा मलगरतिया दे नो बेवा खुदा ना खास्ता आस्ता प जिंदगी की भी दीनी राउड़ी मलगरी घट असर भी कना और दा मलगरतिया यवाज़े दलता न बल्कि दागा मलगरतिया चिता जोड़ा करे दा दावद क़यामत पौरस बांधे पकार राज़ी चेता द दीनदारो खल्को सरा द मलगरतिया वा नेकान स्वालहा खलकू मोमिनान खलकू मुसलमानान खलकू उस्ता मलगरतिया वा नो दगे मलगरतिया पर मुनासिबत बा क़यामत के अल्लाह जल्ल शानहू आवाज के अल्लाह बो ऐनल मुतहाबीन और दो कसान चेता दी चे दुनिया के जमाद रजाद पाराद खल्को सरा मीना मलगरतिया करे वा मोहब्बती करे मलगरतिया वा अल्लाह रजाद पारा नको आगे खल्को तबदा इलानवी चागा को मुसलमानानवी मोमिनानवी दीनदारवी अल्लाह भी दखपल रसूल इलानवी उदरे नो दे वजह द अल्लाह हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ला तुसाहिबु इल्ला मुमिना। ए मलगुर होता सो मलगरतिया मकवई मगर मोमिन मुसलमान सरे कवई अल्लाह हबीब मलगरे जे बेजनी दागे दे मलगरी ने वो बेजना मलगरी नेकान खलकू नो कुछ अदा सड़ेम नेक देव का मलगरी बदानू नो दा सड़ेम बंदे लेकिन अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कूफे तलाड़लो तो द्रीव रजी तीरे गए और बे कूफे तवील या अहल कूफा इन्ना कद अलिमना सुलहाउकुम ए कूफे वाला खलको यकीनन मंगता पता वला के दलास्तासु दीनदारो मा उस्तासु बी दिनो मो उस्तासु दीनदार खलकों पे जंदल और उस्तासु नागबत खलकों पे जंदल ना कूफे वाला खलको तविल संगा दे वो पे जंदल या अली स्ताखो टोल द्रेव रजिम नकी के चिरागले और बे मंके दिने काना ओ बदान ओ पे जंदल दा संगा अली रजी अल्लाह ताला अन्हु तो फरमाइला ए कूफे वाला ओ मंसरा जमन खलक अमरागली ओ जमन बद खलक अमरागली ओ स्तासु ख जमन द खुद वरा याउजे शोल औ बदम जमन द बद उसरा याउजे शोल देवजना मलगरी पता लगी रसूलुल्लाह फरमाइल मोमिन सरा मलगरतिया का वाजका छे मलगरे द खपल मलगरी पर दिन बांधी तो कागा दीनदारा मुंजगेदारा इताब मुंस्तरा कश की कागा रोजादार इताब रोजो तरा कश की कागा सालिह इताब नेकी मशवरे दर की और को खुदा ना खस्ता का बेदीनवी फासिक फाजिर वी काफिर वी नुतावम बेदीने लड़ा कागी वागा दारंगी द अल्लाह द अल्लाह द रसूल वी रब लड़की नी मुस्तानवम द अल्लाह द अल्लाह द रसूल द आगवेरा द जरना
وزي ګوره د دې وجنه د الله حبيب صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي المرء مع من احب الیه انسان با قیامت پورت باندې دا چا سره د چا سره چې محبت او مینا او محبت وی ګورا حضرت انس سے فرمایي رضی الله تعالی عنہ وی قسم په خدای باندې د کمی ورځې نه مې چې دا خبره اوریدلې ده چې المرء مع من احب الیه په اسلام راوړل نه ورستا زما د پاره د دې خبره نه بلا د غټه د خوشاله خبره نه و الله حبیب فرمایي چې انسان با قیامت کې دا هغه چا سره وي چې چا سره چې مینا او محبت وي حضرت انس سے وہی د صحابه مینا خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې وجنه دنیا کې نیکانو خلقو سره مینا ساتل پکار دي د نیکانو سره دیوالي پکار ده ملګرتیا پکار ده دنیا کې وندا پکار راځي او آخرت کې او د الله حبیب صلی الله علیه وسلم قرباني حکم کړي مؤمن سره مسلمان سره دا ملګرتیا جوړوا کافر سره بی دین سره دارنګ مشرک سره د ملګرتیا ون دیوالي چې ته جوړ نه کړی یعنی تا هم دغه طریقه باندې واړی الله جل شانه محمد رسول الله په طریقو متاسفه دا مکو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين